बात करते हैं अली परवेज़ मलिक साहब, नून लीग के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा तैमूर तालपुर साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। दोनों को वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम में। अली परवेज़ साहब, ये आज मौलाना साहब मिले MQM से, अभी तक किसी भी इत्तेहादी ने कोई बात किया कि वो आपके साथ हैं। मुनहरिफ अरकान अभी ज़ाहिर हुकूमत के खिलाफ वोट देने की बात कर रहे हैं, इसके बदले में तमाम लोगों को आप टिकट्स ऑफर कर चुके हैं। इन तमाम मुनहरिफ अरकान को ये हुकूमत जाने के बाद टिकट दिए जाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अरबाब साहब, आपने अपने प्रोग्राम में याद किया। देखें, मैं बिल्कुल ये जो इत्तेहादियों की और इनके जो पार्टी छोड़ के जो MNA हमारे साथ शामिल होना चाह रहे हैं उसके ऊपर बिल्कुल आ जाऊंगा, पर उससे पहले जरा 1 मिनट ये भी सोचिएगा कि इमरान खान साहब जिन इखलाकियात और जिन इक़दार की यहाँ पे सियासत करने का दावा करते थे, आज उनकी जो मॉरल अथॉरिटी है वो कहाँ पे खड़ी है, जब वो जानते हैं कि उनकी ये हुकूमत 6-7 MNA के ऊपर बनी थी, कि 6-7 MNA की मेजॉरिटी के ऊपर कायम हुई थी, और उसके बाद आज अपने हाथों से वो 13-14 MNA को शो कॉज नोटिस जारी कर चुके हैं, जिसके अंदर वो लिख चुके हैं कि वो जानते हैं कि ये मेंबरान जो हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को छोड़ चुके हैं। तो आज इमरान खान साहब जिन इक़दार, जिन वैल्यूज की बात करते थे, उसके मुताबिक तो उनको खुद इक़्तिदार से अलहदा हो जाना चाहिए था और नई हुकूमत के बनने का रास्ता हमवार करना चाहिए था। अब आप आ जाएं, जो आप इत्तेहादियों की सियासत के ऊपर बात कर रहे हैं, आपने बिल्कुल जो MQM के हमारे दोस्तों ने आज इशारा किया कि वो किस तरह से जो उनको पिछले 3 साल के अंदर जो पॉलिटिकल स्पेस उनसे वादा की गई थी, उनको वो भी आज तक ना मिल सकी, उनके जो दफ्तर बंद हुए थे वो आज तक खुल ना सके। तो वो गिले तो अपनी जगह मौजूद हैं, उसके पीछे बुनियादी चीज जो थी वो ये थी कि इमरान खान साहब को उस वक्त इक़्तिदार में आने की जल्दी बहुत ज्यादा थी, इसलिए उन्होंने बगैर सोचे समझे हर किस्म का समझौता किया, और बाद में जब उनको उन समझौतों के खिलाफ डिलीवर करना था तो उन्होंने उससे बिल्कुल अलहदगी इख्तियार कर ली। तो आज उनके इत्तेहादी भी उनसे ये गिले अपने आगे इजहार कर रहे हैं, और उसके अलावा उनकी कारकर्दगी जब हुकूमत की देखते हैं, जिसका बोझ उठा के वो अपने वोटरों के पास नहीं जा सकते, तो यकीनन उनके पास यही बेहतर ऑप्शन होगी कि वो अपोजिशन की जमातों के साथ इस तहरीक के अंदर अपना हिस्सा डालें, और ये जो उनका किरदार रहा है पिछले 3 सालों के अंदर इस हुकूमत को सपोर्ट करने का, उसका जिस हद तक हो सके अजाला कर सकें। तो आपको यही सारी चीजें इसी डायरेक्शन के अंदर जाती हुई नजर आ रही हैं। और परवेज इलाही साहब ने भी, आपको याद होगा, इंटरव्यू में कहा था कि सारे के सारे इत्तेहादी जो है उनकी 100%, उन्होंने 99.9% नहीं कहा, उन्होंने कहा 100% उनकी इंक्लिनेशन जो है ऑपोजिशन की जमातों के अंदर है, और उसी चीज को अमली जामा आपको पहनता हुआ ये नजर आ रहा है। और ये सारी की सारी जो ऑपोजिशन की जमातें हैं वो जो ये हुकूमत की इत्तेहादी हैं, ये सारी की सारी ऑपोजिशन के साथ तहरीक में हिस्सा डाल रही है। अली परवेज़ साहब, ये इन लोगों के साथ अभी जो कमिटमेंट्स और वादे आप लोग कर रहे हैं ये पूरे करना खासा मुश्किल होगा, चूंकि जो हुकूमत में रहते हुए हुकूमत 3.5 साल में नहीं कर सकी, तो आप लोग कैसे करेंगे? तैमूर साहब, अब ये MQM का जो सबसे बड़ा मसला है वो तो ज़ाहिर है उनके बंद दफ्तरों को खोलना है। वो कहते हैं कि वज़ीर आज़म के पास जिस चीज़ मामले का इख्तियार ही नहीं हो उसमें वो क्या कर सकते हैं, वो भी बेबस हैं। जिस मामले में वज़ीर आज़म बेबस हैं, वो मुतालबा आप लोग कैसे पूरा करेंगे? कामयाब हो सकेंगे उनके दफ्तरों को खुलवाने में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, इमरान खान की नफ्स से अब तो पूरा पाकिस्तान वाकिफ हो गया है। इमरान खान एक झूठा शख्स है जो मिस कमिटमेंट्स करता है, जो यू टर्न्स लेता है, जो झूठ बोलता है, जो अपने अवाम का, लोगों का, इत्तेहादियों का, अपने शहरियों का बेवकूफ बनाता है। जहां पर बात आती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, सदर आसिफ अली जरदारी की, तो जरदारी साहब ने जब भी कोई कमिटमेंट किया उसको ऑनर किया है। अगर हमने उनको कहा है कि हम दफ्तर खुला के देंगे तो उनके दफ्तर खुलेंगे। उसके अलावा जो भी कमिटमेंट होगी जो जरदारी साहब करते हैं वो कमिटमेंट मैं समझता हूँ पूरी होगी, और ये चीज MQM के दोस्तों को भी पता है कि जरदारी साहब इज अ मैन ऑफ कमिटमेंट। जब वो कोई बात करते हैं तो वो पूरी होती है। कैसे होती है वो मेरा सर का दर्द है, वो जरदारी साहब की जिम्मेदारी है, हमारा काम है करना, तो उसकी मेरे ख्याल से फिक्र करने की जरूरत नहीं है। पर बेसिकली आज जो माहौल चल रहा है ना अरबाब साहब, आप जरा उससे बेहतर मेरे ख्याल से उसकी पिक्चर में आ जाए। अब ये बातें नहीं चल रही हैं कि कौन हमारे साथ है, इत्तेहादी हमारे साथ है नहीं है, इंडिपेंडेंट्स हमारे साथ हैं नहीं है, PTI कितने लोग हमारे साथ हैं, ये बातें अब नहीं हो रही हैं। अब जो डिस्कशन हो रहा है ऊपर के रैंक्स में प्रेसिडेंट जरदारी का या शहबाज शरीफ साहब का,
اس میں یہ ڈسکس ہو رہا ہے کہ اس عمران خان کو اور اس کے جو یہ خاص چھاڑتے ہیں بدتمیز ترین لوگ جن کو اپنی ماں بہنوں کی تمیز نہیں ہے، ان کو اس ملک سے بھاگنے نہیں دینا. ابھی ہمارا جو ہے مین ایم ہے کہ ان کو بھاگ نہیں دینا. ہم ابھی سے تیاری کر رہے ہیں. شہباز شریف صاحب چاہتے ہیں کہ ان کو کورٹ لکھپت میں رکھا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کو سندھ کی جیل میں رکھا جائے. جو آگے کا جو سیٹ اپ آنا ہے اس کی ٹیم ڈیسائیڈ ہو چکی ہے. وزیر اعظم کون ہوگا، کیبنٹ میں کون کون شامل ہوگا، پریزیڈنٹ کون بنے گا، یہ تمام چیزیں پہ ڈیسائیڈ ہو چکی ہیں. تبھی یہ پلاننگ ہو رہی ہے کہ کس طرح سے ان لوگوں کو روکنا ہے. دیکھیں جی 70% چیزیں ڈیسائیڈ ہو گئی ہیں. 30% چیزیں جو ہے بات چیت چل رہی ہیں. ان میں کوئی ایسی چیز ہے نہیں جس میں کوئی بہت بڑا ایشو ہو. کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس پہ پریزیڈنٹ زرداری صاحب یا شہباز شریف صاحب ایگریمنٹ میں نہ ہو، یا مولانا صاحب ایگریمنٹ نہ ہو، یا ہمارے جو اب نئے اتحادی آ رہے ہیں، نئے کولیشن پارٹنر جو دوسروں کو چھوڑ کے آ رہے ہیں، ہم میں تقریباً ہر چیز پہ سیٹلمنٹ ہوگی. کوئی آرگیو کرنے کی چیز رہی نہیں ہے، کوئی ضد کی چیز رہی نہیں ہے. یہ جو جتنے بھی پی ٹی آئی کے لوگ آپ کے ساتھ آئے ہیں ان کو پھر کیسے اکوموڈیٹ چالیس ہے، اور ان سب کو آپ کو پیپلز پارٹی کو دیگر جماعتوں کو مولانا صاحب کی جماعت کو ٹکٹ دینا پڑا، تو ان حلقوں میں جہاں ان کو ٹکٹ دیں گے وہاں آپ کے اپنے ورکرز بھی ہوں گے، آپ کے اپنے کینڈیڈیٹس بھی ہوں گے، پھر ان کے ساتھ تو ناانصافی ہو جائے گی. یہ اس پوری صورتحال کو کیسے پھر اوورکم کریں گے آپ لوگ؟ ارباب صاحب ابھی جو ہے نا تیمور صاحب میں آ رہا ہوں. میں ذرا یہ علی پرویز صاحب سے کمنٹ لے لوں، پھر میں آپ کی طرف یہ سوال لے کر آ رہا ہوں. جی علی پرویز صاحب. ارباب صاحب میری گزارش اس طرح سے ہے کہ ابھی کوئی کسی سے کوئی وعدہ تو ہوا نہیں ہے. لوگوں نے اپنی پسند کا اظہار کیا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اپوزیشن کی جماعتوں کی جو جماعتیں ہیں ان کی صفوں کے اندر شامل ہو سکیں اور اپنا کردار جو ہے اپنے ملک کی خدمت کے لیے بھرپور انداز کے اندر وہ اپنا یوز کر سکیں. تو گزارش یہ ہے کہ فی الحال تو وہ کنارہ کشی اختیار کر رہے ہیں اس بوجھ سے جس کو لے کے وہ اپنے ووٹروں کے پاس نہیں جا سکتے. اور اس کے بعد جب الیکشن کا میدان لگے گا، اگر ان کی خواہش ہوگی کہ اپوزیشن کی جماعتوں کی ٹکٹ لے کے وہ عوام کے پاس جائیں تو یقیناً ان کے جو قائدین ہیں بھرپور انداز کے اندر اس کو ایویلویٹ بھی کریں گے اور اچھے سے اچھا جو نمائندہ ہوگا اس کو ٹکٹ دے کے وہاں سے الیکٹ کروانے کی کوشش کریں گے. پر میں آپ سے ایک بات کر دوں جو نواب صاحب نے بھی جس کی طرف اشارہ کیا کہ عمران خان صاحب اور باقی کے جو سیاسی قائدین ہیں ان کے اندر جو ایک بنیادی فرق ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنی کمٹمنٹس کے پکے ہیں. اگر کسی سے کوئی وعدہ یا کوئی ارینجمنٹ ہوا تو انشاءاللہ اس کی بالکل پاسداری بھی ہوگی اور انشاءاللہ اس کے مطابق آپ عمل کرتے ہوئے بھی نظر آئیں گے. تو علی پرویز صاحب یہ آپ کی باتوں سے لگ رہا ہے کہ ابھی تک یہ وعدہ ہے کمٹمنٹ ان لوگوں کو ٹکٹ دینے کا کیا نہیں گیا ہے، لیکن وہ تو اپنے طور پر امیدیں لگائے بیٹھے ہیں. انہوں نے تو اپنے طور پر یہ ایکسپیکٹ کیا نا کہ آپ لوگ لازمی ان کو ٹکٹ دیں گے. انہوں نے ارباب صاحب کہا ہے کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ کے اوپر اگلا الیکشن نہیں لڑیں گے. اس کے بعد وہاں پہ حلقے کے اندر کون کون سے امیدواران موجود ہوں گے، کون سا سب سے موزوں کینڈیڈیٹ ہوگا جس کو پاکستان مسلم لیگ نواز منتخب کروانا چاہے گی، یہ بعد کے فیصلے ہیں سارے کے سارے. پر آج جو فیصلہ بنیادی طور پہ ہوا ہے وہ یہ ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ کے اوپر اگلا الیکشن نہیں لڑیں گے. اور ہم اس احساس کی اس جو قربانی کی ہم قدر کرتے ہیں کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ ان کے اس فیصلے سے اس نالائق حکومت کو گھر بھیجنے میں ہمیں آسانی ہوگی. تو جو ہمارے لیے ہمارے ساتھ اس بڑے مقصد کے اندر ساتھ چل رہا ہے تو انشاءاللہ آگے ہم بھی اس کو کھلے دل کے ساتھ ہر عہدے کے لیے ہر ٹکٹ کے لیے بالکل اس کو کنسیڈر کریں گے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.